बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा जो चैप्टर कंटिन्यू है वो है द मुगल। इसमें हम टॉपिक पढ़ रहे थे द मुगल्स के हमने कुछ एम्परर को डिस्कस किया था। आज जो रिमेनिंग एम्परर हैं जिसमें जहांगीर, अकबर, शाहजहां और औरंगजेब, हम इनको डिस्कस करेंगे। और ये भी हम देखेंगे कि इन तमाम मुगल एम्परर ने सब कॉन्टिनेंट पे या अपना जो रूल था, इनका पूरा मुगल एम्परर का जो टेन्यूर था, इसमें उन्होंने सब कॉन्टिनेंट में क्या चेंजेस की। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं जहांगीर से। जैसा कि हम सब जानते हैं कि हुमायूं एट द टाइम ऑफ शेर शाह सूरी एग्जाइल में रहा। शेर शाह सूरी ने किंगडम पे जो है वो कब्जा कर लिया और हुमायूं जो है वो एग्जाइल में चला गया। और उस वक्त उसको जो पनाह दी वो सिंध का जो एक रूलर था उसने पनाह दी। और जहांगीर जो है वो मीरपुर खास के करीब एक जो फोर्ट था उसमें पैदा हुआ। फिर हुमायूं उसको जो पूरी फैमिली के साथ अपना पहले ईरान गया, ईरान से फिर अफगानिस्तान गया और फिर उसने दोबारा जो है सब कॉन्टिनेंट का जो थ्रोन हासिल कर लिया। मीन टाइम शेर शाह सूरी की वैसे डेथ हो चुकी थी और उसका बेटा उसका सक्सेसर था। तो तकरीबन 1554 में हुमायूं दोबारा अपने जो है वो गवर्नमेंट हासिल करने में कामयाब हो गया और तकरीबन 1556 में उसकी डेथ हो गई, यानी सिर्फ मोर देन 1 ईयर। और इसके बाद जो है वो अकबर का जो है वो उसने किंगडम संभाली। अकबर की उस वक्त एज 14 ईयर्स थी, बहुत ही यंग था और किसी भी तरह से वो एक किंगडम या थ्रोन को जो है संभालने का कैपेबल नहीं था। बट उसका एक बहुत ही वाइस जनरल था, जनरल बैरम खान। वो पूरा जो है वो उसको गाइड करता रहा अकबर को। और तकरीबन एट द एज ऑफ 18, जब अकबर की उम्र 18 ईयर्स हुई तो बैरम खान जो है वो हज के लिए जा रहा था, रास्ते में उसका मर्डर हो गया। लेकिन अकबर के जो पूरा टेन्यूर है, जो उसमें ऑलमोस्ट 50 इयर्स का उसकी रूल है, उसमें ये उसकी बहुत ही इम्प्रेसिव बात है कि उसने बहुत सारी जंगें लड़ी और मुगल एम्पायर को एक बहुत बड़े एरिया में उसने एक्सपेंड कर दिया और उसने अपने तमाम अरसे में कोई भी जंग नहीं हारी। ये उसका एक बहुत ही जो है वो एक इम्प्रेसिव जो एस्पेक्ट है उसकी रूल का एट द टाइम ऑफ हिज रूलिंग। इसके अलावा अकबर जो था अपने पूरे टाइम में उसको बहुत ज़्यादा टाइम मिला अपने किंगडम में रूल करने का। पीस रहा दिल्ली के अंदर, दिल्ली के बाहर से जितनी भी जंगें लड़ी, बट जो उसका कैपिटल था दिल्ली, वहाँ तक पीस रहा। और इस तमाम अरसे में उसको बहुत सारी जो चेंजेस एडमिनिस्ट्रेटिवली और डिफरेंट जो कॉर्नर उसने चेंजेस की। सबसे पहले उसने ये एक नया शहर को बिल्डअप किया, फतेहपुर सीकरी, न्यूली कंस्ट्रक्टेड एक सिटी बनाया और अपना कैपिटल को वहाँ मूव किया। इसके अलावा उसने जो है वो एक बहुत ही अच्छा एक एग्रीकल्चर सिस्टम डेवलप किया, इंट्रोड्यूस कराया और एनकरेज किया फार्मर्स को कि जो वेरिएबल क्रॉप्स है उनको ज़्यादा से ज़्यादा कल्टीवेट करें। और उसके लिए उसने एक बेहतरीन इरिगेशन सिस्टम बनाया पंजाब में और नॉर्दर्न इंडिया में, जो गैंग्स वैली और इंडस वैली था और बहुत ही रिच फर्टाइल एरिया था पूरा पंजाब। तो उसने इन तमाम एरियाज में बहुत ही बेहतरीन इरिगेशन सिस्टम बनाया और तमाम इरिगेशन सिस्टम से लोगों को जॉब मिली और सब कॉन्टिनेंट एट द टाइम ऑफ अकबर बहुत ही रिच एक कंट्री में शुमार होने लग गया। इसको वेल्थ बहुत आई, लोग अमीर हुए और गवर्नमेंट के पास भी इन द शेप ऑफ टैक्सेस जो है वो वेल्थ आ गई। और दूसरी जो अकबर ने अपने ज़माने में एक बहुत ही
रैपिड चेंज थी और बहुत ही अनयूजुअल चेंज थी, वो ये था कि उसने जो नॉन मुस्लिम पे एक टैक्स होता है जिसको जिजिया कहते हैं, वो अबॉलिश कर दिया, माफ कर दिया कि आइंदा तक किसी भी नॉन मुस्लिम से वो टैक्स नहीं दिया जाएगा। इससे उसको अकबर को ये करने का क्या फायदा था या क्यों उसने ये डिसीजन लिया? वो चाहता था कि उसकी किंगडम में जो नॉन मुस्लिम थे वो भी उससे खुश रहें और मुस्लिम भी उससे खुश रहें। इस तरह से उसने वो टैक्स माफ कर दिया और वो चाहता था कि उसकी किंगडम में सब पीसफुल रहें और अकबर के लिए किसी भी किस्म की प्रॉब्लम ना खड़ी हो। और अकबर ने एक जो न्यू, ये भी एक उससे ऑल्दो एक बहुत बड़ी गलती हुई कि उसने जो है वो एक न्यू रिलीजन दीन इलाही या दीन अकबरी की जो है फाउंडेशन रखी। वो भी सिर्फ इसलिए रखी कि डिफरेंट जो जो रिलीजन है उसने तमाम रिलीजन को मिक्स करके एक नया जो एक रिलीजन बनाया जिसको दीन अकबरी या दीन इलाही कहते थे। वो भी सिर्फ इसलिए कि तमाम जो रिलीजियस कम्युनिटीज हैं सब कॉन्टिनेंट में वो एक पीसफुल और हार्मनी उनमें कायम हो और उसके जो किंगडम है वो उसमें भी एक पीस और हार्मनी कायम रहे तमाम रिलीजन के दरमियान। इस बात से मुसलमान तो काफी परेशान हुए कि ये क्या कर रहा है, एक मुस्लिम रूलर है और एक नया रिलीजन जिसमें सिखिज्म, हिंदुइज्म और डिफरेंट जो रिलीजन है उनका एक मिक्सचर टाइप की रिलीजन बना रहा है। मुसलमान इससे आए थे और परेशान भी थे, खुश नहीं थे उसके इस अमल से और एक्सेप्ट नहीं करते थे उसके इस अमल को। लेकिन अकबर की कोशिश ये थी कि उसके किंगडम में हार्मनी कायम रहे। इसके अलावा अकबर जो है बहुत ही इंटेलिजेंट और क्लेवर रूलर था और इसीलिए वो ये तमाम किस्म के जो है वो स्टेप्स ले रहा था ताकि उसकी किंगडम में पीस रहे और उसकी जो रूलिंग है वो लॉन्ग लास्टिंग हो, ज़्यादा देर तक हो और उसके लिए उसकी किंगडम के अंदर कोई प्रॉब्लम खड़ी ना हो। ये एक उससे जो बहुत सारे उसने इनिशिएटिव लिए जो कि उसकी किंगडम के लिए अच्छे थे, बट उसके लिए ये 2 या 3 काम जो है प्रॉब्लम खड़ी हुई, जिसमें एक दीन अकबरी की, दीन इलाही का उसने फाउंडेशन रखी। दूसरे उसने एक बहुत बड़ा अमाउंट यानी न्यू सिटी के बिल्ड करने में फतेहपुर सीकरी के कंस्ट्रक्शन में अपनी किंगडम का एक बहुत बड़ा अमाउंट जो है ना वो लगाया जाए। बट एक सिटी को कंस्ट्रक्ट करने में बहुत पैसा लगता है और वो अकबर का एक बैड डिसीजन था। उसने वो कैपिटल भी मूव किया, लेकिन क्योंकि दिल्ली से एक इंस्पिरेशन थी लोगों की बहुत अच्छे से, यानी लास्ट जब से मुस्लिम रूल शुरू हुआ था बिफोर मुगल एम्परर, तमाम ने जो मुस्लिम रूलर थे उन्होंने दिल्ली को अपना कैपिटल बनाया। तो तमाम जो मुसलमान इस वक्त थे उनको दिल्ली से खास इंस्पिरेशन थी, लिहाजा वो फतेहपुर सीकरी जो इसमें कैपिटल मूव किया उससे इतना खुश नहीं थे। ये कुछ डिसीजन थे जिससे जो अकबर के एक बैड डिसीजन में आता है। अदरवाइज अकबर का रूल बहुत ही सक्सेसफुल रूल था और बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग था और मुसलमानों के लिए और जो एक्सपेंशन थी रिलीजियसली उसमें भी बहुत बड़ा सपोर्ट करता था। अब जो हमारा नेक्स्ट मुगल एम्परर है जहांगीर। जहांगीर का रूल जो है 1605 से लेकर 1627 तक रहा और वो मोस्टली अपना जो फादर है उसी के यानी अकबर उसके जो पॉलिसीज थे उसको ओन करता रहा। कुछ पॉलिसीज जो थी उसने थोड़ी चेंज की, अदरवाइज वो एज इट इज उसने पॉलिसी चलाई और एक कामयाबी के साथ अपनी किंगडम को रन किया। उसकी एक बहुत ही वाइस एक जो फेमस वाइफ थी नूरजहां। जहांगीर की जो वाइफ नूरजहां थी, दे आर वेरी मच पैटर्न्स टू ईच अदर और उसका बहुत ही जो डीप इम्प्रेशन था नूरजहां का किंगडम पे। इससे हम इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि उसका अपना एक क्वाइन उसने जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया अपनी किंगडम में एट द टाइम ऑफ जहांगीर, जिसपे नूरजहां का इंप्रेशन था। तो इससे हमें पता चलता है कि नूरजहां का कितना डीप इम्पैक्ट था अपनी गवर्नमेंट पे या जहांगीर पे। बहुत सारे डिसीजन जो नूरजहां लिया करती थी और जहांगीर उसको ऑन करता था एडमिनिस्ट्रेटिवली।
اس لیے ایڈمنسٹریٹولی جو ہے نور جہاں کا بہت زیادہ انوالومنٹ تھا. اور نور جہاں اور جہانگیر جو بہت ہی زیادہ آرکیٹیکٹ کے اور آرٹ اینڈ کلچر کے بہت زیادہ فیم تھے، اور ان کے زمانے میں سب کانٹیننٹ بہت بڑا جو ایک سینٹر تھا آرٹ اینڈ کلچر کا. ان کے زمانے میں آرٹ، آرکیٹیکچر، میوزیشین، پوئٹری اور بہت سی جو آرٹ کی جو ڈفرینٹ ٹائپ تھی اس میں بہت زیادہ ڈیولپمنٹ کی. اور ان دونوں کے وقت میں جو تمام چیزوں میں مغل امپائر میں بہت زیادہ ڈیولپمنٹ ہوئی، اور ریچ بھی بہت زیادہ رہا. جو جہانگیر کے زمانے میں جو مغل امپائر ون آف دا ریچسٹ امپائر ان دا ورلڈ ہوا کرتی تھی. جہانگیر کے زمانے میں ظاہر بات ہے جب وہ سینٹر آف آرٹ اینڈ کلچر تھا تو بہت سارے جو ٹریولر تھے وہ بھی آیا کرتے تھے، اور انہوں نے اپنی بکس میں جہانگیر کے زمانے کا جو بہت ہی یہ جو سب کانٹیننٹ جو تھا آرٹ اینڈ کلچر بہت زیادہ ڈیولپمنٹ تھی، انہوں نے اپنی بکس میں تمام چیزیں لکھی. جہانگیر کی ڈیتھ کے بعد شاہ جہاں نے کنگڈم سنبھالی، اور وہ 1627 سے 1658 تک اس نے رول کیا. شاہ جہاں جو بہت ہی ایک آرٹ اینڈ کلچر کا جو ہے بہت ہی لور تھا، اور اس کے زمانے میں جو سب کانٹیننٹ تھا آرٹ اینڈ کلچر اپنی پیک پہ تھا. شاہ جہاں کے ٹائم میں آلموسٹ جو مغل امپائر تھی بہت ہی پیسفل تھی، اور کسی بھی قسم کی کوئی جو کنفیوژن یا ڈیفیکلٹی جو گورنمنٹ کے لیے ہوتی ہے ایسی نہیں تھی. شاہ جہاں آرٹ اینڈ کلچر کا بہت زیادہ جو کو لائک کرتا تھا، لہٰذا اس کے زمانے میں بہت زیادہ ڈیولپمنٹ تھی آرٹ کے تمام جو ہے وہ کاموں پہ. شاہ جہاں خود ایک بہت بڑا جو ہے وہ بلڈر سمجھا جاتا تھا، اس لہٰذا اس کے زمانے میں بڑی بڑی جو مانومنٹ ہوئی، بڑی فیمس مانومنٹ ہوئی، ان کا کنسٹرکشن ہوا، جس میں بہت بڑے جو ہے وہ گارڈنس تھے، پیلیسز تھے، اور ایک اس کا جو جس کو ہم سٹنگ چیئر کہتے ہیں یا تخت ہم پرشین ورڈ میں کہتے ہیں عربی میں، وہ اس کو ایک بنایا جس پہ بیٹھا تھا، بہت ہی ورلڈ فیمس تھا، جس کو تخت طاؤس بولتے ہیں. یعنی اس پہ جسٹ ہی سٹنگ آن دا پیکاک، تو بالکل مور کی شکل کا ایک وہ تخت تھا جس پہ بیٹھا کرتا تھا ایٹ دی ٹائم آف اپنا جو اس کی جو منسٹرس بیٹھا کرتے تھے، ایڈمنسٹریٹو کوئی بھی ڈیسیجن لیا کرتا تھا تو وہ اس پہ بیٹھا کرتا تھا، جو کہ بہت ہی فیمس تخت ہوا کرتا تھا، جس کا کیا نام تھا؟ تخت طاؤس. شاہ جہاں کی بھی ایک بہت ہی بلوڈ وائف ممتاز محل تھی، جس نے شاہ جہاں نے آلموسٹ 20 ایئرس اسے اپنی لائف کے گزارے تھے، اور اس کی ڈیتھ پہ جو ہے اس نے ایک بہت ہی ورلڈ فیمس جو ایک گریو بنوائی یا مانومنٹ بنوایا، جس سے ہم تاج محل کہتے ہیں. اور وہ اتنا بیوٹیفل تھا کہ وہ 7 ونڈرس میں جو ہے وہ کاؤنٹ ہوتا ہے، بہت ہی خوبصورت ہوا. آج تک اس کو جو ہے دنیا بھر سے ٹورسٹ دیکھنے آتے ہیں. یہ شاہ جہاں کا ایک بہت ہی بڑا جو ہے وہ کنٹریبیوشن ہے آرٹ اینڈ کلچر کے اندر. شاہ جہاں کی ڈیتھ کے بعد اس کا بیٹا اورنگزیب نے جو ہے وہ کنگڈم سنبھالی. شاہ جہاں اچانک جو ہے بہت سا بیمار ہو گیا، اور 4 بیٹے جو تھے وہ کنگڈم کے پاور گین کرنے کے لیے آپس میں جو ہے وہ ان کی جنگ شروع ہوئی، اور بہت ڈفرینٹ جنرلز نے ڈفرینٹ جو اس کے بیٹے تھے ان کا ساتھ دیا. بٹ فارچونیٹلی جو اورنگزیب تھا وہ سکسیسفل ہوا، اور اس نے تمام ایک بڑا کنٹرول اپنی کنگڈم سے حاصل کر لیا، اور باقی جو اس کے 3 بھائی تھے ان تمام کو فیملی جو ہے وہ اس نے مرڈر کر دیا، اور اس طرح سے وہ کمپلیٹلی اپنی جو کنگڈم پہ وہ کنٹرول حاصل کر لیا. اور اورنگزیب کے وقت میں جو مغل امپائر تھی ایٹ اٹس پیک
یعنی آپ وہ جو ویسٹ پہ ایسٹ پہ دیکھتے ہیں تو کابل سے شروع ہوتی ہے، اور ایسٹ میں جو گینگس ویلی کا ڈیلٹا ہے یعنی بنگال اور کلکتہ اور برما تک جو ہے مغل امپائر تھی، اور نارتھ سے قراقرم جو ویلیز تھی کشمیر اور قراقرم، اور ساؤتھ تک ایک بہت بڑی کنگڈم جو ہے وہ اورنگزیب کے زمانے میں تھی. لیکن اورنگزیب جو تھا اپنی جو تقریباً 52 ایئرز اس نے گورنمنٹ رول کیا، اور اس نے اپنی 52 ایئرس میں تقریباً 30 ایئرس جو ہے وہ جنگ میں گزار دیا. اس کے ایکسپینشن میں ظاہر بات ہے اس کی آرمی جو کنٹینیو ایک وار کے اندر رہی. اس سے نقصان یہ ہوا کہ ایک تو اس نے اپنے بہت سارے اینیمیز جو ہے وہ کریٹ کر لیے، اور اس کی کنٹینیو اتنے لمبے عرصے تک آرمی لڑتے لڑتے سفر کر رہی تھی اور بہت ہی ٹائرڈ ہو چکی تھی. اس کی جو کیپیبلٹی تھی آرمی کی وہ بھی کم ہونا شروع ہوئی، اور ڈفرینٹ اینیمیز یعنی سکھ، جاٹ اور مراٹھاز جو تھے وہ بھی مسلمانوں کے جو ہے وہ اینیمی بن چکے تھے. اور اسپیشلی جو مراٹھاز تھے وہ انڈر دی لیڈرشپ آف شیواجی، انہوں نے جو مغل آرمی تھی ان پہ گوریلا وار شروع کی، اور جو کہ بہت ہی مشکل اور ڈیفیکلٹ وار ہوتی ہے کسی بھی جگہ پہ. اور جہاں پہ وہ سینٹرل انڈیا کا جو علاقہ تھا دکن ڈیلٹا کا، اس علاقے میں آرمی کا لڑنا بہت مشکل تھا. اسی لیے شیواجی پورے اپنا اس علاقے میں جو ہے وہ کنٹرول تھا، اور وہ گریجولی ایک بہت ہی لمبے عرصے تک ایک اورنگزیب کی آرمی کے لیے ڈیفیکلٹ ایک پرابلم بنا رہا، اور وہ آلموسٹ اس کو اورنگزیب جو ہرا نہیں سکا. اورنگزیب اپنے زمانے میں ظاہر بات ہے کہ ایک تو پہلے اپنے 3 بھائیوں کو جو اوپر آ کے اس نے گورنمنٹ سنبھالی تھی، اور یہ بنیادی طور پہ ایک بہت ہی ریلیجیس جو پرسنالٹی تھی، اس کی سوچ بہت ہی ریلیجیس تھی. اور وہ بھی جو اس کی وہ یہ بھی چاہتا تھا کہ جو اس کی ریلیجیس ہونے کی آئیڈیالوجی ہے وہ تمام مسلمانوں کی سب کانٹیننٹ جو مسلم ہیں ان پہ امپوز کرے، اور وہ صحیح ہے اور اس کو صحیح مانا جائے اور وہ امپوز کیا جائے. اس نے بہت سارے ایسے اسٹیپس لیے جس سے سب کانٹیننٹ کے مسلمانوں میں جو ہے وہ ڈسٹربنس اور بے چینی شروع ہو گئی. بٹ ایٹ دی ٹائم آف گورنمنٹ مسلمان اتنی زیادہ اس کے خلاف تو نہیں ہوئے، بٹ ایک بے چینی رہی مسلمانوں کے اندر بھی، اور جو اس کے اینیمیز نئے آ گئے تھے اس سے بھی پرابلم کھڑی ہوئی. تو آلموسٹ اکبر کے اورنگزیب کے زمانے میں کنگڈم تو بہت بڑی ہوئی، بٹ اس کے اینیمیز اس کے کچھ اسٹیپس کچھ اس نے ایسے ڈیسیجن لیے تھے جس کی وجہ سے اس کے لیے تمام جو رولنگ ٹائم تھا اس میں پرابلم چلی رہی، اور اتنے لمبے عرصے تک جنگ کرنے میں اس کا جو ویلتھ تھی گورنمنٹ کی جو پچھلے مغل امپائر چھوڑ کے گئے تھے، یا اس میں جو جمع کی تھی وہ بھی ایکسپینس اور جو ملٹری یا وار ایکسپینس تھا اس میں خرچ ہونا شروع ہو گئے، جس کی وجہ سے نئے ٹیکسز لگائے، اور یہ بھی ایک بیڈ ڈیسیجن رہا اورنگزیب کا. لاسٹ میں ہمارا جو پورشن ہے کہ جو میں نے شروع میں بتایا تھا کہ آخر میں ہم یہ پڑھیں گے کہ مغل امپائر نے ٹوٹل کیا امپیکٹ ڈالا سب کانٹیننٹ میں اپنے اتنے لمبے عرصے تک. جیسے کہ ہم نے بہت ہی کہا کہ تمام جو ان کا ٹائم تھا بابر سے لے کے اورنگزیب تک 1526 سے لے کے 1717 تک، یعنی آلموسٹ مور دین 200 ایئرس تک جو ایک اسٹرانگ رولنگ ٹائم رہا مغل امپائر کا. تو آبویسلی بہت ہی ڈیپ امپیکٹ بھی ڈالا ہوگا. جیسے ہم نے تمام رولرس کے بارے میں بتایا کہ آرٹ اینڈ کلچر میں بہت ڈیولپمنٹ کی، پوئٹری میں، میوزک میں، ملٹری نے، وارفیئر اسٹریٹجیز نے، ان تمام چیزوں نے جو ہے بہت زیادہ ڈیولپمنٹ کی. تو مغل امپائر میں جو ہے سب سے زیادہ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو پارکس اور بلڈنگس تھی وہ بہت زیادہ بنائی گئی، اور بہترین قسم کے جو ہے نا اس زمانے میں پارکس بنائے گئے اور بلڈنگس بنائی گئی، فورٹ اور پیلسز بنائے گئے، اور جو بہترین ایک روڈ سسٹم بنایا جو کہ شیر شاہ سوری اپنے زمانے میں چھوڑ کے گیا تھا. تو اس کے بعد مغل امپائر نے اس چیز کی امپورٹنس کو سمجھا اور
उस जो जीटी रोड थी उसको मजीद एक्सपेंड किया और बेहतर से बेहतर किया, इसका उन्हें ऑब्वियसली फायदा हुआ। इसके अलावा उन्होंने पोस्ट का सिस्टम को और ज़्यादा डेवलप किया और बहुत ज़्यादा फायदा रहा मुगल एम्पायर के ज़माने में। लेक्चर के आखिर में आप ये देखेंगे कि मुगल एम्पायर ने सब फंडे में क्या इम्पैक्ट डाला अपनी लंबे टेन्योर में, जो मोर देन 200 ईयर्स तक। तो वो लाजमी आप देखिएगा, जिससे हम ग्रेजुअली वन बाय वन हमने उसको पॉइंट को डिस्कस किया।